ایک चालाक शख्स जिसने अपनी अक्ल, मक्कारी और मंसूबाबंदी से ऐसी ताकत हासिल कर ली कि खिलाफत अब्बासिया के लिए दर्द सर बन गया। हर जंग, हर साजिश, हर मौका पर बाबक का सितारा बुलंदी की तरफ बढ़ता गया। जहां दूसरों के कदम लड़खड़ाए वहां वो और मजबूत होता गया। ऐसा लगता था जैसे तकदीर खुद उसके साथ है और कोई ताकत अब उसे रोक नहीं सकती। जब बाबक के मानने वालों की तादाद तकरीबन 3 लाख तक पहुंच गई तो उसने सन 201 हिजरी में खिलाफत अब्बासिया के खिलाफ बगावत का ऐलान कर दिया। उस वक्त बगदाद में खलीफा मामून अब्बासी हुकूमत कर रहा था। 3 साल तक खलीफा मामून को अंदरूनी मसाइल ने इस तरफ तवज्जो देने का मौका न दिया। फिर 204 हिजरी में उसने अपने गवर्नर ईसा बिन मोहम्मद को, जो आर्मीनिया और आज़रबाईजान का हाकिम था, हुक्म दिया कि बाबक की बगावत ख़त्म करे। मगर कुछ वजूहात की बिना पर ईसा बिन मोहम्मद ये मुहिम मुकम्मल न कर सका। 209 हिजरी में खलीफा मामून ने एक और सरदार अली बिन सिद्का अल-मारूफ ज़ुरैक को भेजा कि वो बाबक की फौज को तोड़ दे और उसे गिरफ्तार करके लाए। लेकिन नतीजा उल्टा निकला। बाबक ने मुकाबले में ज़ुरैक के साथी इब्ने जुनैद को शिकस्त देकर गिरफ्तार कर लिया। ज़ुरैक भी इस मुहिम में नाकाम रहा, इसलिए मामून ने उसे हटाकर इब्राहिम बिन लैस को आर्मीनिया और आज़रबाईजान का नया गवर्नर मुकर्रर कर दिया। लेकिन ज़ुरैक ने बगावत कर दी। उसने मोसिल और आज़रबाईजान के दरमियान के पहाड़ी इलाके पर कब्जा कर लिया और फिर मोसिल पर भी हमला कर दिया। इस लड़ाई में मोसिल का गवर्नर सईद बिन उन्स मारा गया और ज़ुरैक ने शहर पर कब्जा जमा लिया। यह खबर खलीफा मामून तक पहुंची तो वो बहुत गुस्से में आ गया। सन 212 हिजरी में उसने मोहम्मद बिन हमीद तूसी को मोसिल का नया गवर्नर मुकर्रर किया और उसे हुक्म दिया कि ज़ुरैक और बाबक दोनों को ख़त्म करे। मोहम्मद बिन हमीद ने फ़ौरन मोसिल का रुख किया, ज़ुरैक को शिकस्त दी और शहर दोबारा वापस ले लिया। मोसिल की मुहिम ख़त्म करने के बाद उसने अपनी फ़ौज के साथ बाबक की तरफ पेशकदमी की। वो बड़ी चालाकी और मंसूबाबंदी से आगे बढ़ता हुआ बाबक के इलाकों तक पहुंच गया। बाबक कुछ देर तक पहाड़ के दामन में लड़ता रहा, फिर वो पहाड़ पर चढ़ गया। मोहम्मद बिन हमीद कामयाबी के जोश में उसका पीछा करता हुआ तकरीबन 3 कोस तक ऊपर चला गया। अचानक बाबक के सिपाही कमीनगाह से निकले और उस पर हमला कर दिया। खुद बाबक भी पलटकर मोहम्मद पर टूट पड़ा। मोहम्मद बिन हमीद की फौज घबरा गई और भाग निकली, मगर मोहम्मद ने साबित कदमी से लड़ाई जारी रखी। आखिरकार वो चारों तरफ से दुश्मनों में घिर गया, जख्मी हुआ और शहीद हो गया। जब ये खबर खलीफा मामून तक पहुंची तो वो शदीद रंजीदा हुआ। बाबक की बगावत और उसकी फतूहात ने खलीफा को बहुत गुस्सा दिलाया, मगर किस्मत ने उसे मजीद कोई कदम उठाने का मौका न दिया और कुछ ही अरसे बाद खलीफा मामून दुनिया से रुखसत हो गया। बाबक ने शहर बज़ को अपना मजबूत ठिकाना बना रखा था। उसने अर्दबील और आज़रबाईजान के दरमियान मौजूद कई किलों को तबाह और वीरान कर दिया था। जब खलीफा मोतसिम अब्बासी ने 218 हिजरी में अपने भाई मामून के इंतकाल के बाद खिलाफत संभाली तो उसने अबू सईद मोहम्मद बिन यूसुफ को हुक्म दिया कि बाबक के खिलाफ कार्रवाई करे। अबू सईद ने वो तमाम किले दोबारा तामीर किए जिन्हें बाबक ने बर्बाद किया था। उसने उन्हें फौज, हथियारों और अनाज से मजबूत बना दिया। इसी दौरान बाबक के सिपाहियों के एक दस्ते ने इन इलाकों पर रात के वक्त अचानक हमला किया, लेकिन अबू सईद ने फौरन उनका पीछा किया। उसने न सिर्फ लूटा हुआ माल वापस लिया बल्कि बेशुमार बाबकी सिपाहियों को कत्ल किया और कईयों को गिरफ्तार भी कर लिया। फिर उसने मकतूलों के सर और कैदियों को एक रिपोर्ट के साथ खलीफा मोतसिम के पास भेज दिया। ये थी बाबक के मानने वालों की पहली बड़ी शिकस्त जो खिलाफत की फौज के हाथों हुई। इसके बाद दूसरी शिकस्त एक दिलचस्प और हैरानकुन अंदाज में हुई। बाबक का पुराना साथी और मददगार मोहम्मद बिन हैस, जो आज़रबाईजान के एक किले में रहता था, पहले तो बाबक की फौज को खुराक और असलहा पहुंचाता था, मगर बाद में उसके बाबक से ताल्लुकात खराब हो गए। कुछ रिवायात के मुताबिक बाबक ने उस पर बदएतमादी जाहिर की, जबकि कुछ मुहर्रिखीन कहते हैं कि मोहम्मद बिन हैस ने हालात देखकर अपनी वफादारी बदल ली। उसे अंदाज़ा हो गया था कि खिलाफत अब ताकतवर हो रही है और बाबक का अंजाम करीब है, इसलिए उसने अपनी जान और मकाम बचाने के लिए खलीफा मोतसिम का साथ दे दिया। एक दिन बाबक का सिपह सालार इस्मत वहां से गुजरा। मोहम्मद बिन हैस ने उसकी बड़ी इज्जत की, दावत दी और रात को उसे किले में ठहराया।
لیکن عین رات کے وقت اس نے دھوکے سے عصمت کو گرفتار کر لیا، اس کے ساتھیوں کو قتل کر دیا اور عصمت کو خلیفہ معتصم کے دربار میں بھیج دیا۔ خلیفہ نے عصمت سے بابک کے قلعوں اور جنگی رازوں کے بارے میں پوچھا۔ عصمت نے سب کچھ بتا دیا، راستے، خفیہ ٹھکانے اور جنگی منصوبے تک، لیکن معتصم نے اسے رہا نہ کیا اور سزا دی۔ پھر خلیفہ نے مشہور سپہ سالار افشین حیدر کو بابک کے مقابلے کے لیے بھیجا اور اسے جبال کے علاقے کی گورنری عطا کی۔ افشین نے جنگ کے میدان میں پہنچ کر پہلے خوراک اور سپلائی کا مضبوط انتظام کیا۔ اس نے راستوں کو محفوظ بنانے کے لیے ہر تھوڑی دور پر چوکیاں قائم کیں اور تجربہ کار سپاہیوں کو نگرانی پر لگا دیا۔ یہ سپاہی اردبیل سے لے کر افشین کے کیمپ تک دن رات گشت کرتے اور ہر قافلے کو حفاظت سے گزرنے دیتے۔ جب بھی بابک کا کوئی جاسوس پکڑا جاتا، افشین اس سے نہ سختی کرتا نہ ظلم، بلکہ اس کے ساتھ نرمی سے پیش آتا، اس کے اخلاق اور حالات کے بارے میں جانتا اور پھر اس پر مزید احسان کر کے آزاد کر دیتا۔ خلیفہ معتصم نے جب دیکھا کہ افشین اکیلا بابک کا مقابلہ نہیں کر پا رہا، تو اس نے اپنے ایک اور نامور سپہ سالار بغا کبیر کو بڑی فوج، مال و اسباب اور رسد کے ساتھ افشین کی مدد کے لیے روانہ کیا۔ بابک کو جب خبر ملی کہ بغا کبیر ایک بڑی فوج کے ساتھ آ رہا ہے، تو اس نے سوچا کہ حملہ کرنے سے پہلے ہی اس پر شبخون یعنی اچانک حملہ مار دیا جائے۔ لیکن بابک کے اس منصوبے کی خبر اس کے اپنے ہی کچھ جاسوسوں کے ذریعے افشین تک پہنچ گئی۔ افشین نے فوراً بغا کبیر کو خط لکھا، تم قافلے کے ساتھ قلعہ نہر تک جاؤ، پھر قافلے کو روانہ کر کے خود واپس اردبیل آ جانا۔ بغا کبیر نے افشین کی ہدایت کے مطابق یہی کیا۔ وہ قافلہ آگے بھیج کر خود اردبیل واپس چلا گیا۔ اب ادھر بابک کو صرف اتنی اطلاع ملی کہ بغا کا قافلہ قلعہ نہر کی طرف روانہ ہو گیا ہے۔ اسے یہ گمان ہوا کہ بغا خود بھی اسی قافلے میں موجود ہے، اس لیے وہ اپنے چنندہ سپاہیوں کے ساتھ اس پر حملے کے لیے نکل پڑا۔ جب بابک قلعہ نہر کے قریب پہنچا تو بغا کبیر تو وہاں تھا ہی نہیں، لیکن قلعہ نہر کا والی یعنی گورنر اپنے سپاہیوں کے ساتھ اسی قافلے کے ہمراہ موجود تھا۔ بابک نے سمجھا کہ یہی بغا کا لشکر ہے۔ اس نے حملہ کیا، قافلے کے تمام سپاہیوں کو مار ڈالا اور تمام مال و اسباب لوٹ لیے۔ اسی دوران راستے میں بابک کی ملاقات افشین کے سپہ سالار ہیشم سے ہو گئی۔ بابک نے اس پر بھی حملہ کیا۔ ہیشم زخمی ہو کر ایک قلعے میں جا چھپا۔ بابک نے قلعے کا محاصرہ کر لیا، لیکن عین اسی وقت افشین اپنی فوج کے ساتھ وہاں پہنچ گیا اور اچانک بابک کے لشکر پر حملہ کر دیا۔ یہ حملہ اتنا اچانک تھا کہ بابک کے سپاہیوں کے ہوش اڑ گئے۔ وہ بدحواسی میں ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ زیادہ تر سپاہی مارے گئے، باقی جان بچا کر حقان کی طرف بھاگ نکلے۔ بابک بھی کسی طرح بچ کر وہاں پہنچ گیا، لیکن وہاں سے پلٹتے ہی اس نے ایک چالاک منصوبہ بنایا۔ اس نے پہاڑی راستوں پر قبضہ کر کے افشین کے لشکر کی رسد کا راستہ کاٹ دیا۔ اب افشین کی فوج کو کھانے پینے کا سامان ملنا بند ہو گیا اور لشکر کے سپاہی بھوک سے نڈھال ہونے لگے۔ افشین نے قریبی علاقے مراغہ کے حاکم کو پیغام بھیجا کہ فوراً خوراک اور سامان روانہ کرو، مگر بدقسمتی سے راستے میں بابک کے سپاہیوں نے وہ رسد لوٹ لی۔ یہ خبر ملتے ہی بغا کبیر نے فوراً اپنا تمام مال و اسباب کسی نہ کسی طرح بابک کے حملے سے بچایا اور بڑی محنت سے وہ سب کچھ افشین کے کیمپ تک پہنچا دیا۔ افشین نے وہ سامان لشکریوں میں تقسیم کر دیا، جس سے لشکر وقتی طور پر سنبھل گیا۔ اب افشین نے مطمئن ہو کر اپنے سپہ سالاروں کو بابک پر حصار ڈالنے کا حکم دیا۔ چنانچہ قلعہ بس سے 6 میل کے فاصلے پر مورچے قائم کیے گئے۔ بغا نے قریہ بز میں داخل ہو کر جنگ چھیڑ دی۔ سخت لڑائی کے بعد اس کے لشکر کا بڑا حصہ کام آ گیا اور وہ محمد بن حمید سپہ سالار کے مورچے میں واپس چلا آیا۔ اس نے مدد طلب کی تو افشین نے اپنے بھائی فضل ابو جوش، احمد بن خلیل اور جناح الاحور کو بغا کی کمک پر روانہ کیا اور حکم دیا کہ فلاں دن فلاں وقت بابک پر یکبارگی حملہ کرنا، میں بھی اس سمت سے یلغار کروں گا۔ مگر اتفاق سے برسات اور سخت سردی کی وجہ سے بغا وغیرہ یوم مقرر پر نہ پہنچ سکے اور افشین نے اکیلے ہی حملہ کر دیا۔ ابتدائی لڑائی میں بابک مقابلہ نہ کر سکا اور پیچھے ہٹ گیا۔ افشین نے بڑھ کر اس کے مورچے پر قبضہ کر لیا۔
अगले दिन बगा वगैरह बर्फ, बारिश और सर्दी से तंग आकर एक पहाड़ी पर चढ़ गए जो अफशीन के लश्करगाह के करीब थी। वहां भी बर्फबारी ने उनका दम निकाल दिया। 2 दिन इसी अजियत में गुजरे। इसी दौरान बाबक ने मौका पाकर अफशीन पर अचानक शबखून मारा, जिससे अफशीन को पीछे हटना पड़ा। दूसरी तरफ बगा की फौज में रसद कम होने से शोर व फरियाद मच गई। मजबूरन बगा किले बज की तरफ बढ़ा ताकि अफशीन का हाल मालूम करे, मगर राह में बाबक के सिपाहियों ने घेर लिया। बगा किसी तरह बचकर रात के अंधेरे में एक दुश्वार गुजार पहाड़ी रास्ता तय करके दामने कोह में जा उतरा। इसने वहां पड़ाव डाला और मालो असबाब की हिफाजत के लिए पहरा मुकर्रर किया, लेकिन लश्कर थकन से निढाल था। सब सिपाही सो गए। बाबक ने मौका देखा और अचानक हमला कर दिया। तमाम मालो असबाब लूट लिए गए और बगा खाली हाथ खंदके अव्वल की तरफ भागा, जो पहाड़ के दामन में वाक़ थी। यूं बर्फ, बारिश और जंग के शोर में खिलाफत का लश्कर पसपा हुआ और बाबक एक बार फिर अपनी तदबीर और जुर्रत से दुश्मन पर भारी पड़ा। मगर ये कामयाबी वक्ती थी, क्योंकि अफशीन अब खामोश बैठने वाला न था। वो अपने दिल में इंतकाम की आग लिए ऐसा जाल बुन रहा था जिससे निकलना खुद बाबक खुर्रमी के लिए नामुमकिन होने वाला था। अब देखना यह है कि क्या अफशीन अपनी तदबीर से बाबक को ज़ेर कर पाएगा या तारीख एक बार फिर बाबक की फतह लिखेगी। ये सब आपको पता चलेगा अगले हिस्से में, बाबक का अंजाम अफशीन का जाल में।